3 माह से तनख्वाह न मिली, एहतजाज भी कारगर न हुआ। फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के मुलाजमीन ने भूख हड़ताल शुरू कर दी। डिप्टी कमिश्नर और FWMC दफातर के बाहर एहतजाजन कूड़ा करकट के ढेर लगा दिए। फैसलाबाद में महकमा सेहत अफसरान बेबस। मां बच्चा सेहत प्रोग्राम के अकाउंट ऑफिस को लगे ताले को तकरीबन 7 माह बाद भी न खुलवा सके। CEO हेल्थ की कायम करदा कमेटी भी कोई इकदाम न उठा सकी। आम इंतखाबात। फैसलाबाद रीजन में सियासी सरगर्मियों में तेजी। फैसलाबाद में 53 लाख, चिन्योट में 8,84,579 और टोबा में रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 15,76,270 हो गई। रिटर्निंग अफसरान के दफातर में इंतखाबी शेड्यूल के पब्लिक नोटिस अवेजा। उम्मीदवार कल से 22 दिसंबर तक कागजात नामजदगी जमा करा सकेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से अहम नामजदगी। PTI रहनुमा हसन खान नियाजी को फैसलाबाद डिवीजन का सदर बना दिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सूबाई जनरल सेक्रेटरी हमाद अजहर ने नामजदगी की मंजूरी दी। कपास की पैदावार में इजाफा। 80 लाख बेल्स का अदद अबूर। 15 दिसंबर तक जिनिंग मिल्स को मिलने वाली बेल्स 80 लाख से ज्यादा रिकॉर्ड। 70 लाख बेल्स टेक्सटाइल इंडस्ट्री की जानिब से जेर इस्तेमाल आएंगी। 6.5 लाख स्टॉक मौजूद, जबकि 1.5 लाख से ज्यादा भट्टी बेल्स बनने के लिए मौजूद। टायरों का बिजनेस ठप, कारोबारी अफराद परेशान। ताजिर कहते हैं कि साल 2023 के शुरू में इंपोर्ट की जाने वाले टायर ताहाल बंदरगाहों पर पड़े हैं। गुज़िश्ता सालों में मिलने वाला 8,000 का टायर 20,000 का हो चुका है। जिद्दत माहौल तब्दील और मुख्तलिफ ऐप्स लॉन्च, मगर फिर भी थानों में सालों में बंद मसरूका गाड़ियां मालिकान तक पहुंचाने के लिए कोई सिस्टम ना बनाया जा सका। SPCIA स्टाफ फैसलाबाद के दफ्तर में बंद मसरूका गाड़ियां कबाड़ में तब्दील, मालिकान के हवाले हुई, ना ही नीलामी की जा सकी। साल 2023 भी इख्तिताम पजीर होने के करीब। फैसलाबाद घंटा घर के 8 बाजारों में पार्किंग और तजावुजात के मसाइल हल न हो सके। ताजिर बोले, जो मसाइल पिछले साल थे वही मसाइल जूं के तूं हैं। हर बार मसाइल हल करने के वादे किए जाते हैं लेकिन अमल नहीं होता। फैसलाबाद में गैर कानूनी कुंडा माफिया किसानों से कम कीमत पर गन्ना खरीदने लगा। कैन कमिश्नर पंजाब ने डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद को गैर कानूनी गन्ना मालिकान के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत कर दी। जालसाज माफिया के खिलाफ क्रैकडाउन। फूड सेफ्टी टीम का मसाले बनाने वाले यूनिट पर छापा। 1380 किलो तैयार मसाला मकई भूसा, 350 किलो लहसुन पाउडर, 750 किलो समेत 2 मिक्सिंग मशीनें, 2 ग्राइंडिंग मशीनें जब्त। फेस्को में 6,000 से ज्यादा मीटर्स खराब होने का इंकशाफ। खराब मीटर्स की एज 3 माह से बढ़ गई। फेस्को खराब मीटर्स तब्दील करने में नाकाम। सार्फिन खराब मीटर्स के बिल देने पर मजबूर। टोबा में मुर्गियों में रानीखेत की बीमारी फैलने लगी। महकमा लाइफ स्टॉक ने बीमारी से बचाव की वैक्सीन खरीद कर तमाम वेटरनिटी अस्पतालों में पहुंचा दी। मुर्गियों को वैक्सीन मुफ्त लगाई जाएगी। फैसलाबाद में गैर कानूनी कुंडा माफिया किसानों से कम कीमत पर गन्ना खरीदने लगा। कैन कमिश्नर पंजाब ने डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद को गैर कानूनी गन्ना मालिकान के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत कर दी। जालसाज माफिया के खिलाफ क्रैकडाउन। फूड सेफ्टी टीम का मसाले बनाने वाले यूनिट पर छापा। 1380 किलो तैयार मसाला मकई भूसा, 350 किलो लहसुन पाउडर, 750 किलो समेत 2 मिक्सिंग मशीनें, 2 ग्राइंडिंग मशीनें जब्त। फेस्को में 6,000 से ज्यादा मीटर्स खराब होने का इंकशाफ। खराब मीटर्स की एज 3 माह से बढ़ गई। फेस्को खराब मीटर्स तब्दील करने में नाकाम। सार्फिन खराब मीटर्स के बिल देने पर मजबूर। टोबा में मुर्गियों में रानीखेत की बीमारी फैलने लगी। महकमा लाइफ स्टॉक ने बीमारी से बचाव की वैक्सीन खरीद कर तमाम वेटरनिटी अस्पतालों में पहुंचा दी। मुर्गियों को वैक्सीन मुफ्त लगाई जाएगी।
عام انتخابات فیصل آباد ریجن میں سیاسی سرگرمیوں میں تیزی. فیصل آباد میں 53 لاکھ، چنیوٹ میں 8,84,579 اور ٹوبا میں رجسٹرڈ ووٹرز کی تعداد 15,76,270 ہو گئی. ریٹرننگ افسران کے دفاتر میں انتخابی شیڈیول کے پبلک نوٹس اویزا. امیدوار کل سے 22 دسمبر تک کاغذات نامزدگی جمع کرا سکیں گے. پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے اہم نامزدگی. پی ٹی آئی رہنما حسن خان نیازی کو فیصل آباد ڈویژن کا صدر بنا دیا گیا. پاکستان تحریک انصاف کے صوبائی جنرل سیکرٹری حماد اظہر نے نامزدگی کی منظوری دی. کپاس کی پیداوار میں اضافہ. 80 لاکھ بیلز کا عدد عبور. 15 دسمبر تک جننگ ملز کو ملنے والی بیلز 80 لاکھ سے زائد ریکارڈ. 70 لاکھ بیلز ٹیکسٹائل انڈسٹری کی جانب سے زیر استعمال آئیں گی. 6.5 لاکھ سٹاک موجود، جبکہ 1.5 لاکھ سے زائد پھٹی بیلز بننے کے لیے موجود. ٹائروں کا بزنس ٹھپ، کاروباری افراد پریشان. تاجر کہتے ہیں کہ سال 2023 کے شروع میں امپورٹ کی جانے والے ٹائر تاحال بندرگاہوں پر پڑے ہیں. گزشتہ سالوں میں ملنے والا 8,000 کا ٹائر 20,000 کا ہو چکا ہے. جدت ماحول تبدیل اور مختلف ایپس لانچ، مگر پھر بھی تھانوں میں سالوں میں بند مسروقہ گاڑیاں مالکان تک پہنچانے کے لیے کوئی سسٹم نہ بنایا جا سکا. ایس پی سی آئی اے سٹاف فیصل آباد کے دفتر میں بند مسروقہ گاڑیاں کباڑ میں تبدیل، مالکان کے حوالے ہوئیں نہ ہی نیلامی کی جا سکی. سال 2023 بھی اختتام پذیر ہونے کے قریب. فیصل آباد گھنٹہ گھر کے 8 بازاروں میں پارکنگ اور تجاوزات کے مسائل حل نہ ہو سکے. تاجر بولے جو مسائل پچھلے سال تھے وہی مسائل جوں کے توں ہیں. ہر بار مسائل حل کرنے کے وعدے کیے جاتے ہیں لیکن عمل نہیں ہوتا. فیصل آباد میں غیر قانونی کنڈا مافیا کسانوں سے کم قیمت پر گنا خریدنے لگا. کین کمشنر پنجاب نے ڈپٹی کمشنر فیصل آباد کو غیر قانونی کنڈا مالکان کے خلاف کارروائی کی ہدایت کر دی. جال ساز مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن. فوڈ سیفٹی ٹیم کا مسالے بنانے والے یونٹ پر چھاپا. 1380 کلو تیار مسالہ مکئی بھوسا، 350 کلو لہسن پاؤڈر، 750 کلو سمیت 2 مکسنگ مشینیں، 2 گرائنڈنگ مشینیں ضبط. فیسکو میں 6,000 سے زائد میٹرز خراب ہونے کا انکشاف. خراب میٹرز کی ایج 3 ماہ سے بڑھ گئی. فیسکو خراب میٹرز تبدیل کرنے میں ناکام. صارفین خراب میٹرز کے بل دینے پر مجبور. ٹوبا میں مرغیوں میں رانی کھیت کی بیماری پھیلنے لگی. محکمہ لائف سٹاک نے بیماری سے بچاؤ کی ویکسین خرید کر تمام ویٹرنری اسپتالوں میں پہنچا دی. مرغیوں کو ویکسین مفت لگائی جائے گی. اور لالپور 10 پیگنگ چیمپئن شپ کا آغاز. چیمپئن شپ زرعی یونیورسٹی گراؤنڈ میں منعقد ہوئی. نیزہ بازی کے مقابلے میں 100 سوار حصہ لیں گے. آرگنائزر سمیر منصور ریاض کے مطابق ایونٹ میں سیکشن نیزہ بازی اور لائن نیزہ بازی کے مقابلے ہوں گے.